बिगाड़ने वाले बिगाड़ कर चले गए, मुल्क को दोबारा पटरी पर डालना जान जोखों का काम होगा। नवाज शरीफ का कहना था, जिनकी 10 साल केपी की हुकूमत रही, उन्होंने क्या किया? अब केपी को संवारने का वक्त आ गया है। मानसहरा में कुछ नहीं बदला, 40 साल पहले जैसा अब भी वैसा है। नून लीगी कायद का शिकवा, जालिमों ने पाकिस्तान का सत्यानाश कर दिया। साबिक वज़ीर-ए-आज़म का मानसहरा में इंतखाबी जलसे से खिताब, इक़्तिदार में आकर मानसहरा में इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाने का ऐलान भी किया। मानसेरा ने अपना फैसला 8 फरवरी की बजाय 22 जनवरी को सुना दिया है। मैं उनको कोई बद्दुआ नहीं देना चाहती। आज वो जो भी भुगत रहे हैं, इंसान के अमाल इंसान को बहुत दूर तक छोड़ के आते हैं, पूरी जिंदगी पीछा करते हैं। आप खड़े होकर जलसों में अपनी खवातीन को आवाजें कसो, क्या ये हमारा कल्चर है? 1 अरब दरख्त लगाने थे और जो लगे हुए थे वो भी उखाड़ के उनकी लकड़ी बेच के खा गए। खैबर पख्तूनख्वा कोई तजर्बागाह नहीं है कि कोई आए और तजर्बा करके चलता बने। रिश्वत का बाजार केपीके में गर्म हुआ, इन्होंने अपनी जेबें भरी। जिसके पास कारकर्दगी होती है वो दूसरे पे तनकीद नहीं करता। अपने मुस्तकबिल का फैसला सोच समझ कर करना, ये आपके मुस्तकबिल का फैसला है। मानसहरा ने 8 फरवरी का फैसला 22 जनवरी को ही सुना दिया। मुखालिफिन को बद्दुआ नहीं देना चाहती, जो भुगत रहे हैं वो अमान का नतीजा है। मरीम नवाज की पीटीआई पर कड़ी तनकीद, नवाज शरीफ का बदतरीन मुखालिफ ज़ातियात पर उतर आया था। क्या ये हमारा कल्चर है कि जलसों में खड़े होकर बेटियों को आवाजें कसें? चीफ ऑर्गेनाइजर नून लीग का मानसहरा में जलसे से खिताब, कहा 10 साल सूबे में हुकूमत करने वाले कोई एक नया अस्पताल, कोई स्कूल ही दिखा दें। मुल्क में तरक्की का दोबारा सफर चाहते हैं तो शेर पर मोहर लगाएं। पीटीआई हुकूमत ने मुल्क को तबाही के दहाने पर पहुंचाया। हमारी हुकूमत रहती तो मुल्क में अंधेरों का खात्मा हो चुका होता। नवाज शरीफ दोबारा वज़ीर-ए-आज़म बने तो तमाम मसाइल हल करेंगे। शहबाज शरीफ का NA 123 लाहौर में कारकुनों से खिताब, कहा मेट्रो बस पर बेबुनियाद इल्जामात लगाए गए, इक़्तिदार में आकर मेट्रो बस सर्विस को कसूर तक लेकर जाएंगे। पाकिस्तानी मईशत के लिए नवाज शरीफ की कारकर्दगी बेहतरीन रही। 3 दहाइयों में नवाज हुकूमत की पॉलिसीज ने मुल्क की मईशत को इस्तेहकाम दिया। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट जारी, आलमी जरीदे ने मईशत की बेहतरी के हवाले से गुज़श्ता हुकूमतों का जायजा लिया। रिपोर्ट के मुताबिक नून लीग ने पीटीआई और पीपल्स पार्टी से बेहतर कारकर्दगी दिखाई। मुझे वज़ीर-ए-आज़म बनाए, हर वादा पूरा करके दिखाऊंगा, बिलावल भुट्टो जरदारी का दावा। पुराने सियासतदानों को एक बार फिर घर बैठने का मशवरा दे डाला। इलेक्शन नफरत और तकसीम की सियासत खत्म करने के लिए लड़ रहा हूँ। सियासी जमातों ने पूरे मुल्क में तकसीम की सियासत को उरूज पर पहुंचा दिया। आज भाई को भाई से लड़ाया जा रहा है। हम आपस में लड़ते रहे तो दुश्मन फायदा उठाएंगे। पीपल्स पार्टी के मंशूर में गालम गलोच और नफरत की सियासत नहीं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का साहिवाल में जलसे से खिताब। हमें खत्म करने की बातें करने वाले आज दरबदर हैं। पीटीआई की बाक़यात तक खत्म करके दम लेंगे। मौलाना फजलुर रहमान का चैलेंज, इस बार इंशाअल्लाह अफगानिस्तान दोस्त हुकूमत बनेगी। पहले जितनी भी हुकूमतें बरसरे इक़्तिदार रहीं वो अफगान मुखालिफ थीं। सरबराह JUI ने लकी मरवत में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब में कहा कि हमारे मुकाबले में आज जो उम्मीदवार खड़े हैं वो ईमान से खाली हैं। पाकिस्तान जिस दलदल में पंस गया है, पाकिस्तान को जो मुआशी मुश्किलात दरपेश है, 80,000 अरब से ज्यादा कर्जे हैं। इन कर्जों से निजात का एक ही रास्ता है कि हम पाकिस्तान में सूदी निज़ाम के खात्मे का ऐलान करें। इस वक्त इस मुल्क में एक जहरीली पोलराइजेशन है। हम इस जहरीली पोलराइजेशन को खत्म करने के लिए 8 फरवरी के बाद एक नेशनल डायलॉग शुरू करेंगे। हुक्मरान पार्टियों ने सियासी और माशरती तकसीम बढ़ाने में कलीदी किरदार अदा किया।
ملک میں زہریلی پولرائزیشن کے خاتمے کے لیے گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کی ضرورت ہے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا کہ نفرتوں کا خاتمہ ممکن بنا کر مستحکم پاکستان کی بنیاد رکھی جائے۔ جماعت اسلامی الیکشن میں کامیاب ہو کر تمام سیاسی پارٹیز کو میز پر لائے گی۔ غیر قانونی سمز کے اجرا کی روک تھام کے لیے بڑا اقدام۔ سمز کے اجرا اور فعالیت کے SOPs تبدیل کر دیے گئے۔ دوسری نئی سم کا اجرا اور فعالیت اب 8 گھنٹے کی بجائے 7 دن میں ہوگی۔ PTA کا کہنا ہے کہ پہلی نئی سم کا اجرا اور فعالیت 8 گھنٹے میں ہی ہوگی۔ ڈپلیکیٹ سم کارڈ یا نمبر بھی 8 گھنٹے میں ہی جاری کیا جائے گا۔ نئے SOPs 24 جنوری سے نافذ العمل ہوں گے۔ سیکیورٹی خدشات، اسلام آباد کی مختلف یونیورسٹیز بند کر دی گئیں۔ جامعہ قائد اعظم، NDU، ایئر اور بحریہ یونیورسٹی میں تدریسی عمل معطل۔ وفاقی دارالحکومت کے اطراف رات گئے سیکیورٹی اداروں کا سرچ آپریشن۔ IG اسلام آباد نے کہا کہ امن اور امان اور سیکیورٹی حالات قابو میں ہیں۔ غیر قانونی اجتماعات پر مکمل پابندی عائد ہے۔ عام انتخابات سے قبل بچوں کی موجیں، تعلیمی اداروں میں 1 2 نہیں اکٹھی 8 چھٹیاں ہوں گی۔ 5 فروری کو کشمیر ڈے کی چھٹی، 6 سے 10 فروری تک عام انتخابات کی چھٹیاں ہوں گی۔ تعلیمی ادارے 12 فروری کو دوبارہ کھلیں گے۔ ملک بھر میں عام انتخابات کے لیے پولنگ 8 فروری کو ہوگی۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں شدید سردی کی لہر برقرار، میدانی علاقوں میں دھند کا راج۔ دھند کے باعث موٹر وے کئی مقامات سے بند، پروازوں کے شیڈول بھی متاثر۔ شہری غیر ضروری سفر سے گریز کریں، ترجمان موٹر وے پولیس کی ہدایت۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کی پیش گوئی۔ چین اور قرغستان کے سرحدی علاقے میں 7 شدت کے زلزلے کے جھٹکے، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ امریکی جیولوجیکل سروے کے مطابق زلزلے کی گہرائی 27 کلومیٹر زیر زمین تھی۔ زلزلے کے جھٹکے بھارتی شہر دہلی، قازقستان اور تاجکستان میں بھی محسوس کیے گئے۔ بہت زیادہ نقصان نکالی۔ اسرائیلی وزیر خارجہ کو مسئلہ فلسطین کے حل کے لیے انوکھی منطق پر شرمندگی کا سامنا۔ برسلز میں جاری اجلاس کے دوران اسرائیلی وزیر خارجہ نے فلسطینیوں کے لیے بحیرہ روم میں جزیرہ بنانے کی پیشکش کی۔ اجلاس میں شریک وزرائے خارجہ نے اس تجویز پر اظہار برہمی کرتے ہوئے اسرائیل کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ برف پگھلنے لگی، پاک ایران کشیدگی کم کرنے پر اتفاق، مشترکہ بیان جاری۔ دونوں ممالک کے سفیر 26 جنوری سے ذمہ داریاں سنبھال لیں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ کا 29 جنوری کو پاکستان آنے کا اعلان۔ دونوں ممالک کے وزرائے خارجہ کا ٹیلی فونک رابطہ، پاک ایران کشیدگی کم کرنے پر بات چیت۔ آرمی چیف سے چینی نائب وزیر خارجہ کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور اور 2 طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال۔ دفاعی شراکت داری پر بھی بات چیت کی گئی۔ جنرل سید عاصم منیر نے کہا کہ پاکستان اور چین کے تعلقات علاقائی امن و استحکام اور خوشحالی پر مبنی ہیں۔ چینی نائب وزیر خارجہ نے علاقائی امن و سلامتی کے لیے پاک فوج کی خدمات اور کاوشوں کو سراہا۔ CPEC منصوبے کے لیے سیکیورٹی انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا گیا۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا سے چینی نائب وزیر خارجہ کی ملاقات، سیکیورٹی اور دفاع کے تعاون کے امور پر گفتگو۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے بھی ملاقات کی گئی۔ جاری منصوبوں کی بروقت تکمیل یقینی بنانے کے لیے مل کر کام کرنے کا عزم۔ پاکستان میں مہنگائی 18.5% کی شرح پر رہنے کی توقع۔ دیہی علاقوں میں مہنگائی کی شرح 25.9% تک رہ سکتی ہے۔ IMF کی رپورٹ میں کہا گیا کہ پاکستان پر بیرونی ادائیگیوں کا دباؤ فوری طور پر ختم نہیں ہوگا۔ یہ بیرونی ادائیگیوں کا دباؤ چند سال رہے گا۔ امریکہ کی ریاست ایلینوائے میں فائرنگ، 7 افراد ہلاک۔ فائرنگ کے واقعات شکاگو کے مضافاتی علاقے میں گھروں میں پیش آئے۔ 32 سالہ ملزم کی تلاش میں پولیس کو تاحال ناکامی۔ مشتبہ حملہ آوروں کی گرفتاری کے لیے پولیس نے 2 گھروں پر چھاپے مارے۔